बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज घर के बाहर 3 भिखारी आकर बैठ जाते और मेरी अम्मा उन्हें खाना खिलाती, लेकिन खाना खिलाने के बाद वो खुद 5 घंटे बाथरूम में बंद रहती और वो भिखारी घर के बाहर एक छोटा सा पौधा रख जाते। एक दिन मुझे तजस्सुस हुआ और मैं चुपकर जासूसी करने लगी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने देखा वो भिखारी उस पौधे की मिट्टी में मेरी अम्मा की। मैंने जब होश संभाला तो खुद को एक बड़े से घर के सहन में खेलता देखा। हमारे घर में 2 तरफ कमरे बने हुए थे, जबकि दरमियान में बड़ा सा कच्चा सहन था जहां घर के तमाम काम अंजाम दिए जाते। बैरूनी दीवारों के साथ साथ आम, जामन और अमरूद के दरख्त लगे होते थे जो मेरे दादा के हाथ के लगाए हुए थे और खूब फल देते थे। साथ ही गर्मियों की तपती दोपहरों में घर में अपनी छांव से साया और ठंडक भी फराहम करते। मेरी माँ को गुलाब के फूल बहुत पसंद थे, इसीलिए उसने घर में आने वाले घी के खाली कनस्तरों में हर तरह के गुलाब के पौधे लगाए हुए थे। ये पौधे उसने ऊपर छत पर जाने वाले जीने पर तरतीब से रखे हुए थे। इस बड़े से घर में एक तरफ हमारी रिहाइश थी, जबकि दूसरी जानिब मेरे ताया की फैमिली रहती थी। ये तकसीम सिर्फ कमरों की हद तक थी, बाकी पूरा घर मुश्तरका इस्तेमाल में रहता। सहन में ही एक चप्पर डालकर बावर्ची खाना बना हुआ था जहां माँ और ताई सुबह से शाम तक मसरूफ रहती। वहीं एक तंदूर भी बना हुआ था। वैसे हर वक्त तंदूर पर रोटी न बनती थी, पर हफ्ते में 2-3 बार जब कोई ऐसी सब्जी या सालन बनता कि जिसके साथ सब तंदूरी रोटी खाना पसंद करते, उस वक्त मेरी माँ या ताई कोई भी तंदूर जलाकर रोटियां बना लेता। किसी किसी दिन मेरे अब्बा बेसनी तंदूरी रोटी की फरमाइश कर देते तो अम्मा सुबह ही तंदूर जला लेती और फिर अब्बा के साथ साथ पूरे घर के लिए गरम गरम तंदूरी रोटियां पकती, जिन पर ताई ताजा मक्खन रखकर सबको देती जाती। वो बड़ा अच्छा वक्त था, सादा दौर। दिलों में कोई रंजिश न बोगस, सब मिलजुल कर रहा करते थे और सबके गम और खुशियां साझी थीं। मेरे 4 भाई थे और मैं उन सब से छोटी थी। इस तरह ताई के भी 2 बेटे और 2 बेटियां थीं। हम एक ही आंगन में पल बढ़कर बड़े हुए थे, स्कूल भी साथ ही जाते थे। मेरे ताया की बेटियां घर के बच्चों में बड़ी थीं, तो उनकी गांव के माहौल के हिसाब से जल्दी शादी कर दी गई। दूसरी जानिब मैं अपने घर की सबसे छोटी बच्ची थी और मेरी माँ के साथ साथ ताया और ताई भी मुझसे बहुत प्यार करते थे। मगर जब दोनों घरों के बेटों की शादियां हुईं और घर में बहुएं आने लगीं, तो मुनासिब यही समझा गया कि आंगन में दीवार बनाकर दोनों घरों को अलग कर दिया जाए। ये फैसला अब्बू और ताया का था। उन्हें यही मुनासिब लगा कि बड़ों के दरमियान जो मोहब्बत है वो कायम रहे और आने वालियां भी पुरसुकून रहें। मुझे आज भी याद है कि जब हमारे सहन के बीचों बीच दीवार की ईंटें रखी जा रही थीं, तो हर लगने वाली ईंट लगता था कि हमारे दिलों पर रखी जा रही हो। दोनों तरफ से अम्मी और ताई खड़ी आंसू बहा रही थीं। अब्बू और ताया जो एक साथ खड़े थे, दीवार बुलंद होते ही अलग अलग हिस्सों में बट गए। ये न था कि हमारे या ताया के घर में सन्नाटा हो गया हो, क्योंकि दोनों घरों में 2-2 बहुएं आ चुकी थीं और अब बच्चों की आमद थी। घर छोटा जरूर हुआ था, मगर अभी भी काफी बड़ा था। फिर अब्बू ने नीचे बने 4 बड़े कमरों के ऊपर मजीद कमरे बनवा दिए थे ताकि मेरे सारे भाई आराम से रह सकें। कुछ दिन तो ये दीवार आंखों और पैरों को बुरी तरह खली, मगर कुछ ही दिन में अंदाजा हो गया कि अब्बू और ताया का फैसला दुरुस्त और बरवक्त था। आने वाली बहुएं किस मिजाज की हों, आपस में ही सास ससुर और नंद देवरों से बन जाए तो बड़ी बात है। ज्यादा लोगों का होना मुस्तकबिल में नुकसानदेह था। मैं और अम्मी तो शदीद गम और कमी महसूस कर ही रहे थे, मगर मेरी दोनों भाभियां पुरसुकून और खुश नजर आती थीं। यही हाल ताया के घर का था। वहां भी ताई की दोनों बहुएं इस तब्दीली पर खुश थीं। ये बात अम्मी और ताई दोनों ने जान ली थी और वक्त के तकाजे को जानकर सब्र कर लिया था। आम का दरख्त हमारे आंगन में था, मगर उसकी आधी शाखें ताया के घर में साया करती थीं। इसी तरह अमरूद हमारे आंगन में और जामन ताया के आंगन में तकसीम हो चुके थे। छत पर जाने वाली सीढ़ियां भी ताया की तरफ रह गई थीं और तंदूर हमारे सहन में था। क्या अजब दस्तूर था, इंसानों के साथ साथ चीजें भी तकसीम हो जाती हैं। अब्बू ने ऊपर कमरे बनवाए तो सीढ़ियां भी नई बनवा ली। दूसरी जानिब ताया ने एक छोटा तंदूर अपने हिस्से में बनवा दिया। यूं जिंदगी जो एकदम ठहर सी गई थी, इन तब्दीलियों को कबूल करते हुए फिर से रमादमा हो चुकी थी।
انسان میں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ برداشت رکھی ہے، یہ بڑی بڑی تبدیلیوں کو برداشت کر جاتا ہے، یہ سب زندگی بھر اسی طرح جاری رہتا ہے، کوئی چلا جاتا ہے تو کوئی آ جاتا ہے، کسی کے بہت اپنے سے بہت دور ہو جاتے ہیں تو کوئی بہت غیر اپنا بن جاتا ہے۔ کچھ ہی دنوں میں ہم سب بھی اس کے عادی ہو گئے تھے، اور جب دونوں طرف ننھے منھے بچوں کی آمد ہوئی تو پھر تو مصروفیت ہی اتنی بڑھ گئی کہ اماں اور تائی کو فرصت ہی نہ رہی۔ ہاں، اب بھی کوئی دن ایسا نہ تھا کہ ایک کے گھر میں پکا کھانا دوسرے کے گھر نہ بھیجا جائے۔ تائی کے تو 2 بیٹے تھے اور وہ دونوں ہی بہویں لا کر فارغ ہو چکی تھیں، مگر میرے ابھی 2 بھائی باقی تھے جن کی شادی ہونا باقی تھی۔ میرے چاروں ہی بھائی نہایت نیک اور محنتی تھے، گاؤں کے کھلے ماحول کے باعث سرخ و سفید رنگت اور خوبرو جوان۔ یہی وجہ تھی کہ میری ماں کی ہر جگہ بہت آؤ بھگت ہوتی تھی۔ اس کے علاوہ میری ماں عادت اخلاق کی بھی بہت اچھی تھی، ورنہ گاؤں میں بہوؤں کے ساتھ بڑا سخت معاملہ رکھا جاتا تھا، جبکہ ہمارے گھر میں میری ماں نے ہر چیز کھلی رکھی تھی، وہ خود بھی کھلے ہاتھ کی تھیں، ہر کسی کی مدد صدقہ خیرات دونوں ہاتھوں سے کیا کرتی تھیں۔ گھر میں بھی اللہ کا بڑا فضل تھا اور ہر چیز کی فراوانی تھی، پھل سبزی گوشت دودھ دہی کھلا استعمال ہوتا۔ اسی وجہ سے میری دونوں بھابیاں بھی ہمارے گھر بہت خوش تھیں۔ خاندان کے علاوہ بھی کتنے ہی گھر ایسے تھے جو میرے بھائیوں کو رشتہ دینا چاہتے تھے، مگر کچھ دنوں سے میری ماں کو نہ جانے کیا ہوتا جا رہا تھا، وہ پہلے کی طرح کسی بھی چیز میں کسی بھی کام میں دلچسپی نہ لیتی تھیں، ہر وقت نہ جانے کن سوچوں میں مبتلا رہتی، کچھ پوچھو تو بھی ادھر ادھر کی بات کر کے ٹال دیتی۔ اب وہ اکثر کسی کو بھی بغیر بتائے گھر سے کہیں چلی جاتی اور کسی کو کچھ نہ بتاتی کہ کہاں جا رہی ہیں۔ اب وہ گھر میں پہلے سے بھی زیادہ کھانا بنوانے لگی تھیں، مگر خود بہت ہی کم کھاتی تھیں۔ ہمارے دروازے پر پہلے بھی کئی کئی فقیر آتے تھے اور ماں صدقہ خیرات کرتی رہتی تھیں، مگر اب کچھ دنوں سے ہر روز گھر کے باہر 3 بھکاری آ کر بیٹھ جاتے اور میری ماں انہیں کھانا کھلاتی، لیکن کھانا کھلانے کے بعد وہ خود 5 گھنٹے باتھ روم میں بند رہتی اور بھکاری گھر کے باہر ایک چھوٹا سا پودا رکھ جاتے۔ پہلے تو کسی نے اس معمول پر زیادہ غور نہ کیا، کیونکہ ابو اور بھائی تو پورا دن کام پر ہوتے اور بھابیاں اپنے بچوں اور گھر کے کاموں میں مصروف رہتی، مگر میں تو شروع سے ہی امی سے بہت اٹیچ تھی، تو یہ معمول میری نظروں سے کیسے اوجھل رہ سکتا تھا؟ مجھے بہت تعجب تھا کہ یہ اماں کو آخر ہوا کیا ہے، وہ ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ میری ماں اب پہلے جیسی شائستہ مزاج نہ رہی تھی، وہ پہلے کے مقابلے میں کافی چڑچڑی ہو چکی تھی۔ وہ تینوں فقیر تو لگتا تھا کہ ہماری دہلیز ہی پکڑ بیٹھے ہیں، جیسے ہی دوپہر کے کھانے کا وقت ہوتا وہ ہمارے دروازے پر آ کھڑے ہوتے، ماں انہیں کھانا دیتی اور گھر میں آ جاتی۔ جب وہ فقیر جانے لگتے تو گھر کے باہر ایک پودا رکھ جاتے، جیسے ہی وہ دروازہ کھٹکھٹاتے میری اماں چیل کی طرح جھپٹ کر دروازہ کھولتی اور وہ پودا اٹھا کر اپنے کمرے میں چلی جاتی۔ اس کے بعد وہ کئی گھنٹوں کے لیے باتھ روم میں بند ہو جاتی اور تب ہی باہر نکلتی جب میرے ابو اور بھائی واپس آتے۔ میں دیکھ رہی تھی کہ اماں بہت چپ رہنے لگی تھیں، اب تو وہ مجھ سے بھی بات نہ کرتی تھیں، اپنے پوتے پوتیوں کو بھی نہ دیکھتی تھیں، جس کی وجہ سے اب بھابیاں بھی کام میں پریشان ہونے لگی تھیں۔ میں پوری کوشش کر رہی تھی کہ جہاں تک ممکن ہو سکے ان کا ہاتھ بٹا دوں۔ دوسری طرف میں اماں کی جانب سے بھی سخت تشویش میں مبتلا تھی کہ آخر اماں کو ہوا کیا ہے۔ ویسے تو تائی صبح کے وقت ہمارے گھر کا چکر لگاتی تھی اور میری اماں بھی کبھی وہ نہ آتی تو خود چلی جاتی، مگر یہ تو معمول بھی اب ختم ہو چکا تھا۔ تائی آتی تو اماں پہلے کی طرح تپاک سے نہ ملتی، بلکہ ایک اکھڑ پن صاف ان کے رویے میں نظر آنے لگا تھا۔ خود سے تائی کی طرف جانا تو بالکل ہی انہوں نے چھوڑ دیا تھا۔ تائی نے کئی بار اماں سے شکوہ کیا، مگر اماں ویسی ہی رہیں، بلکہ 1 2 بار جب تائی دوپہر میں گھر آئی تو اماں باتھ روم میں تھیں۔ تائی گھنٹہ 2 گھنٹہ بیٹھ کر چلی گئیں، مگر اماں باہر نہ نکلیں۔ میں خود تائی اماں کے سامنے شرمندہ ہوتی رہی، مگر کیا کر سکتی تھی؟ اس دن تائی بہت برے دل سے اٹھ کر گئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ یہی سمجھ رہی تھی کہ اماں بدل گئی ہیں اور اب ان سے ملنا نہیں چاہتی۔ افسوس تو مجھے بھی بہت ہو رہا تھا، مگر یہ جو بھی ہو رہا تھا مجھے اس کی خود بھی سمجھ نہ آ رہی تھی۔ میں نے تو سوچا تھا کہ تائی سے اس مسئلے پر بات کروں گی، مگر اب جو تائی برا مان گئی تھی تو یہ بھی ممکن نظر نہ آتا تھا۔ گھر اب اماں کے ہوتے ہوئے بھی سنسان سا لگتا تھا، کیونکہ اماں تو ایسا لگتا کہ ہوتے ہوئے بھی موجود نہیں ہے۔
बड़े दोनों भाई तो बहुत हद तक बीवी बच्चों में मगन थे, मगर दूसरे भाई भी अब उलझ से रहे थे। अब रात में भी अम्मा बहुत हद तक गुमसुम रहने लगी थी। अब्बू ये समझ रहे थे कि बरसों का ताई और अम्मी का साथ खत्म हुआ है, इसी वजह से अम्मी ऐसी हो गई हैं। मगर मैं तो अच्छी तरह जानती थी कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। ताई तो खुद अम्मा के रवैये से नाराज हैं। इन्हीं दिनों अब्बू ने कहा कि दोनों भाइयों के लिए भी रिश्ते देखे जाएं, ताकि उनके घर भी बस जाएं और इस तरह शायद अम्मा का ध्यान भी बढ़ जाए और वो खुश रहने लगें। जैसे ही घर में रिश्ते की बात उठी तो एक अजीब बात मैंने महसूस की कि दोनों भाभियां चुपके चुपके कुछ बातें करने लगी हैं। मैं जैसे ही उनके पास जाती वो यकदम खामोश हो जाती। मुझे ये सब समझ नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा है। ये मेरा वही प्यारा घर था जहां मैं मोहब्बतों के दरमियान पल कर बड़ी हुई थी। अब तो यहां हर तरफ अजनबियत ही अजनबियत महसूस होने लगी थी। मैं इस सब से घबराकर ताई की जानिब चली जाती थी, मगर वहां भी अब दिल नहीं लगता था। जब से अम्मा के रवैये की वजह से ताई का दिल खराब हुआ था, उनके लहजे में भी वो पहले वाली गर्म जोशी न रही थी, मगर इसमें उनको कसूरवार मैं न समझती थी। अम्मा का जो सलूक उनके साथ हुआ था वो अपनी जगह दुरुस्त ही थी। वो फकीर अब भी उसी तरह पाबंदी से हमारे घर की दहलीज पर आ बैठते और अम्मा की भी वही रूटीन थी। मुझे तो अब हर चीज पर, हर इंसान पर ही शक होने लगा था। कभी तो मुझे यह लगता कि भाभियां सब कुछ जानती हैं और मुझसे छुपा रही हैं। फिर इस ख्याल को खुद ही झुटला देती, नहीं ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं इस राज से ना वाकिफ हूं और भाभियां भी जानती हूं। मगर अम्मा की ये रूटीन और खामोशी भी तो नॉर्मल न थी कि मैं इसे कबूल कर लेती। उन्हीं दिनों में घर में यह फैसला हुआ कि दोनों भाभियों की छोटी बहनें ही मेरे छोटे भाइयों की दुल्हनें बनेंगी। इस फैसले से दोनों भाभियां बहुत खुश थीं, मगर मुझे वो खुशी नहीं हो रही थी जो होनी चाहिए थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि कुछ है जो मुझसे पोशीदा है। अम्मा ने अब्बू और भाभियों के इस फैसले पर भी कोई एतराज न किया। मैंने बगौर अम्मा को कई दिन मुशाहिदा किया, मगर मुझे न खुशी नजर आई और न कोई गम। मुझे ना जाने क्यों ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं अपने ही घर में अजनबी बनती जा रही हूं, जबकि मैं जानती थी कि एक दिन तो यही होना है। माँ बाप के बाद मेके के घर पर भाइयों और उनकी बीवी बच्चों का ही हक होता है। हम बेटियां तो पराई होती हैं। जिस घर में पलती बढ़ती हैं उसे छोड़कर किसी और ही दुनिया को बसाने चल पड़ती हैं। मुझे भी अपनी दुनिया का इल्म था। मेरी खाला के बेटे से मंगनी कई साल पहले हो चुकी थी। अब मेरा मंगेतर बाहर से आता तो मैं भी उस घर से रुखसत हो लेती, मगर अभी तो मैं यही थी। ये अजनबियत का एहसास तो अम्मा की वजह से था। मुझे लगता था कि अम्मा पर किसी ने जादू करवा दिया है। इसके लिए मेरा शक अपनी भाभीियों पर ही जा रहा था, खास तौर पर जब से उनकी बहनों के रिश्ते मेरे भाइयों से पक्के हुए थे। मेरे शक को तकवीयत मिलती जा रही थी। मैं यही सोचती रहती कि मेरे भाइयों के लिए तो बहुत रिश्ते थे, इसी वजह से भाभीियों ने अम्मा पर कोई जादू करवा दिया है कि वो किसी मामले में बोले ही ना और इस पूरे घर पर उनका मुकम्मल कब्जा हो जाए। अब मैंने अपनी भाभीियों से बात करना बहुत कम कर दिया था। अब मैं उनकी हर हरकत को शक की निगाह से देखने लगी थी। अम्मा ने तो अब मजीद सख्ती कर दी थी। फकीरों की आमद के बाद वो दरवाजे पर पूरी तरह पहरा देती और जब तक वो फकीर चले ना जाते वो किसी को भी बाहर ना जाने देती। एक दिन मुझे तजस्सुस हुआ और मैं छुपकर जासूसी करने लगी। मैं फकीरों के आने से पहले ही ताई के घर का बहाना करके निकल गई और घर के पीछे जाकर छुप गई। जब वो फकीर आ गए और मेरी अम्मा ने उनको रोटी दे दी तो मैंने दीवार की आड़ से छुप कर देखा तो रोंगटे खड़े हो गए। मैंने देखा कि वो भिखारी उस पौधे की मिट्टी में मेरी अम्मा की दी हुई रोटी मसल कर डाल रहे हैं। साथ ही वो कुछ पढ़ भी रहे हैं और पौधे पर फूंकते जा रहे हैं। मैं ये मंजर देखकर हैरत ज़दा रह गई थी। मुझे कुछ अंदाजा ही ना हुआ कि कितना वक्त गुजर गया था इस सब में। वो फकीर मेरी अम्मा का दिया गया खाना खाकर और कुछ रोटी पढ़कर मसल कर पौधे में डालकर वहां से जा चुके थे। मेरी अम्मा भी बाहर से वो पौधा उठाकर ले गई थी। आज मैंने उस पौधे को गौर से देखा तो मालूम हुआ कि उसमें बस एक शाख थी और उस एक शाख पर सिर्फ एक पत्ता ही लगा हुआ था। न जाने ये किस तरह का पौधा था और इस पर एक ही पत्ता क्यों था। वो फकीर रोटी मसल कर पौधे में आखिर क्यों डाल रहे थे। मेरी अम्मा इसका क्या करती थीं? और सबसे बड़ी बात ये कि वो फकीर कौन थे। ये इतने बहुत सारे सवालात थे जो मेरे जहन में मुसलसल गर्दिश कर रहे थे।
میں ان کا جواب جاننے سے قاصر تھی۔ میں انہی سوچوں میں الجھی گھر میں داخل ہوئی اور سیدھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پورا وقت میں یہی سب سوچتی رہی، مگر میرے کسی بھی سوال کا مجھے جواب نہ مل پایا تھا۔ الٹا مزید شکوک نے میرے دل و دماغ پر قبضہ جما لیا تھا۔ سب کچھ مجھے اسی شک کے تناظر میں نظر آ رہا تھا۔ مجھے جو لگ رہا تھا میں اس کا اظہار کس سے کرتی؟ میرے گھر پر باپ اور بھابھیوں پر تو ان بھائیوں کا قبضہ تھا۔ مزید میری ماں کو غفلت میں دھکیل کر وہ اپنی مزید دو بہنوں کو یہاں لانا چاہ رہی تھیں، بلکہ اب تو کامیابی کے وہ بہت قریب تھیں۔ مجھے لگنے لگا کہ یہ فقیروں کا آنا بھی انہی کی کوئی چال ہے۔ اب تو میرا دماغ خراب ہو گیا تھا اور میں نے پکا ارادہ کر لیا کہ میں ان سب کے منصوبے کو کسی بھی طرح کامیاب نہ ہونے دوں گی۔ اسی لیے جب اگلے دن وہ تینوں فقیر ہمارے دروازے پر آئے تو میں اماں سے پہلے ہی لپک کر دروازے پر پہنچ گئی تھی۔ میری اماں میرے پیچھے لپکی، مگر میں تیر کی طرح تیزی سے ان سے پہلے ہی باہر نکلی اور وہاں موجود ان تینوں فقیروں کو خوب برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ وہ تینوں فقیر منہ نیچا کر کے خاموشی سے میری باتیں سنتے رہے اور پھر کوئی ایک لفظ بھی منہ سے نکالے بغیر سر جھکا کر وہاں سے چلے گئے۔ ان کے جاتے ساتھ ہی میری اماں کا غصے سے برا حال ہو گیا۔ اس نے مجھے بری طرح سے مارنا شروع کر دیا۔ میں حیرت زدہ رہ گئی۔ مجھے یقین نہ ہو رہا تھا کہ اماں مجھے اس طرح مار سکتی ہیں۔ شور سن کر میری بھابیاں بھی آ گئیں۔ مجھے سخت شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ جب ان کے سامنے بھی امی نے مجھے دو چار ہاتھ مزید مارے تھے، وہ فوراً آگے بڑھیں اور امی سے مجھے چھڑوایا، مگر میں نے ان کے ہاتھ جھٹک دیے اور روتی ہوئی اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ مجھے اب ہر چیز سے نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ دل کر رہا تھا کہ ہر چیز کو آگ لگا دوں۔ میں رات کے کھانے پر بھی باہر نہ نکلی۔ ابو اور بھائیوں نے میرا پوچھا اور مجھے بلوایا بھی، مگر میں نے طبیعت خراب ہونے کا بہانہ کر دیا۔ بہت دیر رات گئے، میرے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں تو ویسے ہی غصے اور بھوک سے بھری بیٹھی تھی۔ سوچا کہ بھابھی ہوں گی تو خوب سنا کر بھیجوں گی، مگر دروازے پر اپنی اماں کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ اماں کے ہاتھوں میں دودھ کا ایک کٹورا تھا جو اس نے میری طرف بڑھا دیا۔ میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کٹورے کو تھام لیا اور منہ پھیر کر بیٹھ گئی۔ اماں نے مجھ سے کچھ کہا کہ جلدی سے دودھ پی لو، پھر اسے مجھ سے کچھ ضروری باتیں کرنی ہے۔ میں تو ویسے ہی بھوک کی کچی تھی اور اس وقت میرا بھوک سے برا حال تھا۔ میں نے اس دودھ کو غنیمت جانا، خاموشی سے منہ نیچے کر کے دودھ پینے لگی۔ جب پورا کٹورا خالی ہوا تو اماں کے کہنے پر میں اٹھ کر اس کے پاس جا بیٹھی۔ اماں نے کہا کہ وہ جانتی ہیں کہ میرے ذہن میں بہت سارے سوالات ہیں، آج وہ ان سب الجھنوں سے مجھے نکال دیں گی۔ میں اب پوری طرح سے ان کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ انہوں نے اس کے بعد مجھے جو بتایا وہ کچھ یہ تھا۔ بیٹوں کی شادی کے بعد میری طبیعت گری گری رہنے لگی تھی۔ انہی دنوں میں صحن کے بیچ دیوار اٹھ گئی تو میں سمجھی کہ اسی وجہ سے میرے درد رہنے لگا ہے، مگر پھر یہ تکلیف بڑھتی ہی چلی گئی۔ میرے پیٹ کے نچلے حصے پر ایک دانہ سے نکل آیا تھا، پھر اس میں پس پڑ گیا اور ایک گٹھلی سی بن گئی۔ اس گٹھلی میں شدید درد ہوتا تھا، جس کی وجہ سے میں سخت بے چین رہنے لگی تھی۔ میں اپنی بیماری کا بتا کر کسی کو بھی پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں اپنے طور پر اس کا علاج کرواتی رہی، مگر کہیں سے بھی افاقہ نہ ہوا۔ پھر مجھے کسی حکیم کا پتہ چلا تو میں ان کے پاس گئی اور اپنا مرض ان کو بتایا۔ انہوں نے میری نبض دیکھ کر بتایا کہ مجھے ایک قسم کا ناسور ہو گیا ہے، جس کا علاج ایک خالص پودے کا عرق تھا جس میں مجھے روٹی ملا کر کھانا تھی۔ وہ حکیم یہاں سے کافی دور رہتے ہیں اور جو پودا انہوں نے بتایا وہ بھی بہت نایاب تھا۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ 3 فقیر ہیں، وہ روز میرے دروازے پر یہ پودا رکھ جایا کریں گے۔ میں انہیں کھانا کھلا دوں تو وہ یہ خدمت انجام دے لیں گے اور وہی مرض اور پودے کے تناسب سے روٹی پودے میں ڈال دیں گے، جسے میں نے اس پودے کے پتے اور پتلے سے تنے کے ساتھ ملا کر کھانا ہے۔ یہ علاج مجھے 3 مہینے کرنا تھا۔ اب میں روز بس یہی روٹی کھاتی ہوں۔ اس سے میرے پیٹ میں سخت درد اٹھتا ہے اور مجھے گھنٹوں باتھ روم میں گزارنا پڑتے ہیں۔ اسی تکلیف کی وجہ سے میں چڑچڑی اور کمزور ہو چکی ہوں، مگر اللہ کا شکر ہے کہ اب مجھے اس علاج سے بہت فائدہ ہو رہا ہے۔ اب کچھ ہی دن کا علاج اور رہ گیا ہے تو میں اللہ کے کرم سے بالکل ٹھیک ہو جاؤں گی۔ میں حیرت سے یہ سب سن رہی تھی۔ میں کیا کیا سوچتی جا رہی تھی، کس کس پر شک کر رہی تھی، اور وہاں میری اماں اکیلے اس تکلیف دہ مرض سے لڑتی رہی تھیں۔
मैं शर्मिंदा सी सर झुकाए बैठी थी। दूसरे दिन जब वो फकीर दरवाजे पर आए तो मैंने जल्दी से जाकर उन्हें सलाम किया और अपने कल के रवैये की मुआफ़ी मांगी। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखकर मुझे दुआओं से नवाजा। अब मैं ही रोज उन्हें खाना देती हूँ ताकि मेरी अम्मा जल्द से जल्द ठीक हो जाएं। भाभीियों से भी पहले की तरह हंसती बोलती हूँ। साथ ही अपने भाइयों की होने वाली दुल्हनों के लिए भी तैयारी करवा रही हूँ कि मैं तो कुछ महीनों में यहाँ से चली जाऊंगी, मगर दुआ है कि मेरा मेका हमेशा आबाद रहे। दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई हो तो लाइक करना और कमेंट करना हरगिज ना भूलिएगा। और अगर आप मुस्तकबिल में भी ऐसी कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए घंटी का बटन जरूर दबाइएगा। अल्लाह हाफिज।